कब्ले मसीह में इंसान ने अपनी आवाज के बेहंगमपन को आखिरकार गुफ्तगू के कालिब में ढाला। इंसानों के दरमियान सौत के इस तालमेल का इजहार ख्याल बांटने की सूरत उजागर हुआ और खत अपनी मुख्तलिफ हस्तियों में इंसानी जज्बात, ख्यालात, नजरियात और एहसासात का जरिए इजहार ठहरा। सुबक रफ्तारी से पैगाम पहुंचाना जंगों में फतह और शिकस्त तय करने से मरबूत हुआ। 540 कबले मसीह सल्तनत फारस के बादशाह सारिस ने डाक के निजाम की बुनियाद डाली, जिसे बाद में उसके भाई डेरियस ने मजीद बेहतर बनाया। फारस में 3200 किलोमीटर पर मुहीत इलाके में पैगाम रसानी का निजाम देखकर यूनानी मुअर्रिख हेरोडोटस दम बखुद रह गया। इतना बड़ा फासला महज 10 दिन में तय कर लिया जाता था, क्योंकि दिन भर की मुसाफत के बाद सराय कायम थे, जहां ताजा दम पैगाम रसा डाक समेट कर आगे बढ़ते थे। 11वीं सदी ईस्वी तक ये सिलसिला चलता गया, हत्ता के बगदाद में कबूतरों की एक खास किस्म दरियाफ्त हुई, जिनके पांव से खत बांधकर मंजिल तक पहुंचाया जाता था। ये कबूतर कहीं भी हों, उड़कर सीधे उसी घर तक जाते थे जहां इनका बसेरा था। कुरूने वुस्ता के बहुत बड़े फातेह चंगेज खान ने अपनी फतूहात की कहानी मंगोलिया तक इन्हीं के जरिए पहुंचाई। 1457 में प्रिंटिंग प्रेस के कयाम, नशत सानिया की मुआशी सरगर्मियां, 16वीं सदी में पंफलेट्स की भरमार, 17वीं सदी में अखबारात का फैलाव, 18वीं सदी में टेलीस्कोप की इजाद, वॉर रिपोर्टिंग और ज़राए अबलाग की रोज अफजू तरक्की ने डाक को जदीद खतूत पर उस्तवार किया। और 20वीं सदी में रस्लो रसाइल की खीरा कुन तरक्की ने डाक के निजाम को जिद्दत बख्शी। टेलीग्राफ, टेलीफोन, वायरलेस फोन, सेल फोन, कंप्यूटर और पैगामात की दुनिया क्या से क्या हो गई। बरे सगीर पाक व हिंद में ये निजाम बरतानवी हुक्मरानों ने बाकायदा तौर पर मुतारिफ करवाया। अब जब ये पोस्टल सिस्टम आया तो इसने एक तरह से न सिर्फ ये कि इंग्लैंड के अंदर एक इनकलाब पैदा किया, जहाँ ये शुरू हुआ था वहाँ पेनी या पोस्ट कहलाती थी, यानी एक पेनी का टिकट लगता था और उसके बाद ये था कि वो ख़त जो है फ़ौरन पते पे पहुँचा दिया जाता था। इसी सिस्टम को उन्होंने हिंदुस्तान के अंदर नाफिज किया। खत लिखने की रिवायत हिंदुस्तान में पहले ही से मौजूद थी, गो के खत पहुँचाने का कोई मुस्तनद सिलसिला मौजूद नहीं था। अच्छा, खतूत लिखने का फ़न जो है वो तो पहले भी था। मसलन औरंगज़ेब के खतूत जो हैं एक इंशा परदाजी का बहुत आला नमूना है, या अबुल फजल के खतूत हैं जो बाकायदा निसाब के अंदर पढ़ाए जाया करते थे, फ़ारसी के निसाब के अंदर। लेकिन अब यह हुआ कि उर्दू के अंदर भी खतूत लिखने का एक नया उसलूब जो है वो पैदा हुआ, जिसकी इब्तिदा गालिब ने की, फिर दूसरे लोगों ने भी उसको मतलब के इख्तियार किया। 20वीं सदी के आखिर में इंटरनेट की आमद से पहले तक डाक मुआशरे की जज्बाती और कल्बी, समाजी और नजरी, इल्मी और फिक्री जिंदगी को जिला बख्शती रही। प्रेम पत्र के इंतजार में घुलती जवानियां, परदेस से धारे हुए शौहर की 2 सतूर के लिए तड़पती सुहागने, खत में जवान बच्चों की मोहब्बत का लम्स ढूंढते माँ बाप और तहरीर के हरूफ से दुआएं समेटते बच्चे। जिद्दत ने इजहार का तरीका ही नहीं बदला, जज्बात का रंग भी बदल डाला। लिखे जो खत तुझे वो तेरी याद में हजारों रंग के नजारे बन गए। सवेरा जब बरे सगीर पाको हिंद में बनने वाली फिल्मों में डाक, डाक बाबू और डाक बंगला जीते जागते किरदार हैं। भूत प्रीत, रोमांस और खौफ डाक बंगलों से मंसूब हैं। उर्दू शायरी में भी खत के साथ वाबस्ता रोमानियत, इसके इंतजार का कर्ब, इसके मतन का लम्स, इसके ख्याल का आहंग, इससे पैदा होने वाले मिलाप का एहसास और इससे अंगड़ाई लेने वाली बेचैनी बदरजा उत्तम पाई जाती है।
بر صغیر ہی نہیں بلکہ روسی، برطانوی اور فرانسیسی ناول میں خط نہ صرف کہانی بننے میں ممد و معاون ہوتا تھا بلکہ کرداروں کی پرتیں کھولنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا تھا۔ دستویسکی کے ناول جرم و سزا میں راسکولنیکوف کی ذہنی پیچیدگی، ٹامس ہارڈی کی ہیروئن ٹیس کی ٹریجڈی، شیکسپیئر کے میکبتھ کا اقتدار کے لیے چھپا جنون خط ہی کی بنیاد پر سامنے آتا ہے۔ پاکستانی سیاست، ادب اور نظریہ کے معماروں نے جو خطوط اپنی زندگی میں تحریر کیے وہ بھی کسی ادب پارے سے کم نہیں، گو کہ ان کا مطمع نظر اپنی قلبی واردات ہی کا اظہار تھا۔ بچپن میں ڈاکٹر جاوید اقبال نے جب اپنے والد گرامی علامہ محمد اقبال سے گراموفون لانے کی فرمائش کی تو علامہ صاحب نے اس کے جواب میں ایک خط تحریر کیا۔ میری عمر اس وقت کہہ لیجئے کوئی 7-8 سال کی ہوگی، میں نے کچھ لکھنا شروع کیا تھا، تو مجھے گھر میں بزرگوں نے یا ملازموں نے کہا کہ جی اپنے والد کو خط لکھیں، جو کچھ آپ منگانا چاہتے ہیں ان سے منگوا لیں کیونکہ وہ لنڈن گئے ہوئے ہیں۔ تو میں نے وہ خط، ٹوٹا پھوٹا خط تھا جس پہ 2-3 سطروں میں نے لکھا کہ آپ لنڈن میں ہیں، واپس آئیے تو میرے لیے گراموفون باجا لیتے آئیے، کیونکہ اس زمانے میں نہ تو ٹی وی ہوتا تھا اور نہ ہی ریڈیو ہوتا تھا، جو تو اس زمانے کی بات ہے۔ تو وہ خط، وہ گراموفون باجا تو لے کے نہ آئے، لیکن اس کے بجائے ایک نظم لکھ دی۔ وہ نظم جو ہے وہ چھایا ہو چکی ہے ان کے کلام میں، جس کا عنوان ہے دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ ہو نئے صبح و شام پیدا کر، اٹھا نہ گراں شیشہ فرنگ کے احساں، سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر۔ فیض احمد فیض حکومت کا تختہ الٹنے کی سازش میں ملزم ٹھہرے، ان پر مقدمہ چلا اور خدشہ تھا کہ کہیں انہیں سزائے موت نہ ہو جائے۔ درد کی اس کیفیت میں انہوں نے اپنی بیٹیوں کے نام کچھ خطوط لکھے۔ چونکہ حال ہی میں سائیوال جیل گئی تھی اور میں ان کا جو سیل تھا، ان کی جو کوٹری تھی، اس کا میں نے معائنہ کیا، اتفاق ایسا ہوا اور مجھے بہت سی یادیں آ گئیں۔ تو ایک خط ہے جو انہوں نے وہاں پہ سے لکھا تھا میری ماں کو، اور وہ 31 دسمبر 1954 کو لکھا تھا، اور اس کا عنوان تھا نئے سال کی شام۔ اور اس میں لکھتے ہیں، ابھی شام نہیں ہوئی، صرف نصف صبح گزری ہے، چند گھنٹے اور باقی ہیں، اور پھر یہ برس بھی ہمارے گرد آلود دیروز میں مل کر خاک ہو جائے گا۔ شاید اسی وجہ سے اس دن کے لیے کوئی جذبہ دل میں محسوس نہیں ہوتا، نہ یہ محسوس ہوتا ہے کہ زیادہ وقت میں یہ دن کوئی اہم سنگ میل ہے۔ یہ دن ویسا ہی ہے جیسے جیل خانے کے باقی دن، جس سے صرف اتنا اندازہ ہوتا ہے کہ پیمانہ عمر میں بے رونقی کی میں ایک درجہ اور نیچے اتر آئی ہے۔ جب سارے ڈھلنے لگیں گے تو شاید یہ تاثر بدل جائے گا اور اس دن کی کچھ اس طرح شناخت ہو سکے گی کہ یہ آخری درد کے آخری سال کا آخری دن ہے۔ خط کی تحریر میں سادگی اور انداز تخاطب مرزا غالب کے ہاتھوں میں گویا اوج کمال کو پہنچا۔